आज़ाए वजू पर अगर किसी चीज की तह जमी हो और पानी जिल्द तक ना पहुंच पाए तो वजू नहीं होगा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, नमाज के लिए खड़े होने का इरादा हो तो वजू के लिए अपने चेहरों को और अपने हाथों को कोहनियों समेत धो लो और अपने सरों का मसाह करो और अपने पाँव भी टखनों समेत धो लो। और अगर तुम हालत जनाबत में हो तो नहाकर खूब पाक हो जाओ। और अगर तुम बीमार हो या सफ़र में हो या तुमसे कोई रफ़ा हाजत से फारिग होकर आया हो या तुमने औरतों से कुर्बत मुजाहमत की हो तो फिर तुम पानी ना पाओ तो अंदरी हालात पाक मट्टी से तयम्मुम कर लिया करो। बस तयम्मुम ये है कि उस पाक मट्टी से अपने चेहरों और अपने पूरे हाथों का मसाह कर लो। अल्लाह नहीं चाहता कि वो तुम्हारे ऊपर किसी किस्म की सख्ती करे, लेकिन वो ये चाहता है कि तुम्हें पाक कर दे और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दे ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। अगर मेकअप में सिर्फ रंग हो और वो आज़ाए वज़ू तक पानी के पहुँचने में रुकावट ना हो तो मेकअप पर वज़ू हो जाएगा। लेकिन अगर मेकअप की तह जमी हो जो पानी को आज़ाए वज़ू की जिल्द तक ना पहुँचने दे तो मेकअप पर वज़ू नहीं होगा। नामवर पाकिस्तानी साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान अपने एक कॉलम में चंद सबक आमोज कहावतें बयान करते हैं। अनमोल जुमले आप भी मुलाहिजा कीजिए। दुनिया की 128 अदालतों की दर्जा बंदी में बेल्जियम के काफिर जज पहले नंबर पर हैं, जबकि पाकिस्तान के 121वें नंबर पर हैं। पाकिस्तान के गरीब अवाम को अदालत से इंसाफ हासिल करने के लिए हजरत नूह की उम्र, हजरत अयूब का सब्र और कारून जितनी दौलत की ज़रूरत है। 1000 काबिल इंसान मर जाने से मुल्क को इतना नुकसान नहीं होता जितना कि एक अहमक नाअहल शख्स के साहिब इक़्तिदार यानी हुक्मरान बनने से होता है। दोस्त के साथ इस नमक की तरह रहो जो खाने में दिखाई नहीं देता, अगर ना हो तो उसकी कमी बहुत महसूस होती है। हजरत अली करमल्ला वजहो। हजरत यूसुफ जानते थे कि कमरे के सारे दरवाजे जुलेखा ने बंद कर दिए हैं, फिर भी वो बंद दरवाजे की जानिब दौड़े और अल्लाह ने एक एक करके तमाम दरवाजे खोल दिए। तुम्हें अगर कभी लगे कि तुम्हारे दरवाजे बंद हैं तो मान लो कि तुम्हारा और यूसुफ का खुदा एक ही है। 3 खूबियाँ इंसान को फरिश्ता बना देती हैं। नंबर 1 ठंडा दिमाग, नंबर 2 मीठी जबान और नंबर 3 नर्म दिल। किसी भी प्रोजेक्ट में कामयाबी का राज ये है कि अपने साथियों से दोस्तों की तरह पेश आओ, उनकी जरूरियात का ख्याल रखो, उनका तकलीफ में साथ दो, वो तुम्हारी खातिर जान भी दे देंगे। नाजरीन, आज हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस सहाबी का जिक्र करेंगे जो घोड़े से ज्यादा तेज दौड़ते थे। ये एक ऐसे सहाबी थे जिन्होंने अकेले ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊंट चोरी करने वाले कुफार के पूरे लश्कर को शिकस्त दी और उल्टा उन्हें अपना सामान छोड़कर भागने पर मजबूर कर दिया। उस सहाबी को ये भी एजाज हासिल है कि जब बैत रिजवान हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे 3 बार बैत ली। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरखास्त है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर लें ताकि मजीद और ताज़ा तरीन वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। नाजरीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस सहाबी का नाम सलमा बिन अकू रज़ी अल्लाह ताला अन्हो है। आप इंतहाई वजी, दराज कद और तेज रफ्तार होने के साथ साथ इंतहाई बहादुर भी थे। आप मदीना से थोड़े फासले पर मिरा जोहरान के मकाम पर रहते थे। आजकल उसे वादी फातिमा कहा जाता है। आपने गज़वा खंदक के कुछ अरसे बाद इस्लाम कबूल किया और बेसरो सामानी के आलम में मदीना मुनव्वरा पहुंचे और यहाँ अंसारी सहाबी अबू तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास काम करने लगे। आप उनके घोड़े की देखभाल करते, पानी पिलाते और चारे का एहतमाम करते। उसके बदले में हजरत तलहा आपको खाना पीना और जरूरियात जिंदगी फराहम करते थे। सुलह हुदैबिया 6 हिजरी में हुई।
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1400 صحابہ کرام کے ساتھ مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ مدینہ طیبہ سے نکلے تو ذوالحلیفہ کے مقام پر عمرے کا احرام باندھا۔ آپ کے ساتھ جو صحابہ کرام تھے ان میں سیدنا سلمہ بن عقوب بھی شامل تھے۔ یہ قافلہ جب مکہ کے قریب حدیبیہ کے مقام پر پہنچا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں قیام فرمایا۔ قریش نے آپ کو عمرہ کرنے سے روک دیا۔ قریش کی طرف سے سفیر آتے رہے۔ اللہ کے رسول نے بھی اپنے داماد سیدنا عثمان بن عفان کو اپنا پیغام دے کر مکہ بھیجا۔ ان کے رشتہ دار مکہ مکرمہ میں کافی تعداد میں موجود تھے۔ ان کو واپسی میں قدرے تاخیر ہوئی تو افواہ پھیل گئی کہ انہیں شہید کر دیا گیا۔ اللہ کے رسول نے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر صحابہ کرام سے بیعت لی۔ یہ بیعت اس بات پر تھی کہ ہم میدان جنگ چھوڑ کر نہیں بھاگیں گے۔ سب سے پہلے جس صحابی کو بیعت حاصل کرنے کا شرف ہوا ان کا نام ابو سنان اسدی تھا۔ بیعت شروع ہوئی تو صحابہ کرام ٹوٹ پڑے۔ سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شروع میں ہی بیعت کرنے والوں میں شامل تھے۔ صحابہ کرام بیعت کر رہے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آواز دی۔ سلمہ بن عقوع وہ قریب ہی کھڑے تھے۔ عرض کی اللہ کے رسول میں حاضر ہوں۔ آپ نے ارشاد فرمایا کیا تم بیعت نہیں کرو گے؟ سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی کہ اے اللہ کے رسول میں تو آپ کی بیعت کرنے کی سعادت حاصل کر چکا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ کیا تو سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوسری مرتبہ پھر بیعت کی۔ اس کے بعد صحابہ کرام بیعت کر رہے تھے اور تھوڑے ہی بچے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر سے ارشاد فرمایا کہ سلمہ تم بیعت نہیں کرو گے؟ تو سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول میں تو آپ کی بیعت کر چکا ہوں۔ آپ نے اشارہ کیا کہ بیعت کر لو تو آپ نے پھر تیسری مرتبہ بیعت کر لی۔ سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی بہادر تھے۔ ان کی بہادری ایک غزوے میں اس وقت ظاہر ہوئی جب انہوں نے تنہا ہی پورے لشکر کا مقابلہ کیا اور انہیں مار بھگایا۔ ناظرین یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذی کرب نامی چشمے پر اپنے اونٹوں کی چراگاہ بنا رکھی تھی۔ وہاں پر آپ کا چرواہا اپنی بیوی کے ساتھ رہتا تھا۔ وہاں پر کچھ لوگوں نے اونٹوں پر ڈاکہ ڈالا۔ چرواہے کو شہید کر دیا گیا جبکہ اس کی بیوی کو گرفتار کر کے وہ اپنے ساتھ لے گئے۔ اس ساری صورتحال کا جب سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم ہوا تو انہوں نے ابن طلحہ کے گھوڑے کے ساتھ مدینے کی جانب قاصد کو روانہ کیا اور فرمایا کہ اللہ کے رسول کو ساری صورتحال سے آگاہ کر دینا۔ اس کے بعد وہ ایک پہاڑ پر چڑھ کر اونچی آواز میں کہنے لگے یا صباحا یا صباحا۔ آپ نے 3 مرتبہ یہ آواز لگائی اور دشمن کے پیچھے چل پڑے۔ سیدنا سلمہ بن عقوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہترین تیر انداز بھی تھے۔ انہوں نے ترکش سنبھالا اور جب دشمن کے قریب آ گئے تو تیر برسانا شروع کر دیے۔ تیر اپنے نشانے پر لگ رہے تھے۔ آپ ساتھ یہ بھی فرما رہے تھے کہ میں عقوع کا بیٹا ہوں۔ آج سب کو معلوم ہو جائے گا کہ کون اپنی ماں کے دودھ کا حق ادا کرتا ہے۔ یہ دشمن پر مسلسل تیروں سے حملہ کرتے رہے اور دشمن مجبوراً حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنیاں چھوڑ کر بھاگتے رہے، حتیٰ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری اونٹنیاں چھوڑ کر وہ بھاگ نکلے، لیکن انہوں نے دشمن کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ دشمنوں نے تھک کر ہار مان لی تو آپ نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ مجھے پہچان لو، میں سلمہ بن عقوع ہوں۔ میں اتنی تیز دوڑتا ہوں کہ اگر کوئی میرے پیچھے دوڑے گا تو مجھے ہرگز پکڑ نہیں سکے گا۔